Assalamualaikum dear students. Today's lecture is about First Educational Conference 1947. और इसके साथ ही हम बहुत सारी ऐसी चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो पाकिस्तान की कौमी तालीमी पॉलिसियों और मनसूबों से रिलेटेड हैं। दुनिया की तमाम कौमें अपनी उमंगों और मुस्तकबिल की ज़रूरियात को तालीमी पॉलिसी और तालीमी मनसूबाबंदी की बुनियाद से बनाती हैं। तालीमी पॉलिसी में हम बहुत सारे मकासद और अहदाफ को सामने रखते हैं जिनको तय करने के लिए हम बहुत बड़े पैमाने पर प्लानिंग करते हैं। बहुत सारे रिसोर्सेज को, खा वो मनी के हों, मैन के हों या मटेरियल रिलेटेड हों, उनको हम बेहतर तरीके से यूटिलाइज़ करने की प्लानिंग करते हैं। मंसूबों में ये तय किया जाता है कि मुकर्ररा वक्त के अंदर तयशुदा अहदाफ के हुसूल के लिए किस कदर वसाइल की ज़रूरत होगी और इनके हुसूल को कैसे मुमकिन बनाया जाएगा। हर कौम के अपने तहजीबी और तालीमी मकासद मुस्तकिल होते हैं और ये हमेशा मुल्की आईन के ताबे होते हैं। मुल्की आइन जिस तहज़ीब को मकसद हयात करार देता है वही इस मुल्क की इज्तिमाई ज़िंदगी के तमाम शोबों का मकसद हयात बनती है। इन तमाम शोबों की अफरादी ज़रूरियात को पूरा करना तालीम का एक बुनियादी फ़र्ज़ है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक नज़रियाती मुमलिकत है जहाँ तालीम को नज़रिया पाकिस्तान के इस्तेहकाम का वसीला बनना चाहिए। पाकिस्तान में इस ज़रूरत का एहसास हमें क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी पहली कॉन्फ्रेंस में इस पैगाम में यूँ दिया कि अपनी तालीमी पॉलिसी और प्रोग्राम को ऐसे खतूत पर चलाना है जो हमारे लोगों के मिजाज के मुताबिक हो और हमारी तारीख़ और सकाफ़त से हम आहंग हो। तालीम नज़रिया पाकिस्तान के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर सकती है। तालीम के ज़रिए ही तलबा को क़याम पाकिस्तान से रोशनास कराया जा सकता है और यही वो सेक्टर है जो इस बात में हेल्प कर सकता है कि कौम में इत्तेहाद और यगानगत, यकजहती और जज्बा हुर्रियत को कैसे बरकरार रखना है और कौम को तैयार करना है कि वो इस्लाम के बुनियादी अकायद और अक़दार के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे। पाकिस्तान इस्लामी नज़रिया हयात की बुनियाद पर कायम हुआ। पाकिस्तान के हुसूल का मकसद यही था कि यहाँ ज़िंदगी के तमाम शोबों में इस्लामी नज़रिया हयात को नाफिज किया जाए। इसीलिए क़याम पाकिस्तान से अब तक बनने वाली तमाम एजुकेशनल पॉलिसीज़ में इस्लामी नज़रिया हयात को मकसद तालीम की बुनियाद बनाया गया। नज़रिया पाकिस्तान का तालीमी मफ़हूम अगर हम देखते हैं तो ये बात वाज़ेह होती है कि पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर बार से वजूद में आया। हिंदुओं और मुसलमानों की बाहमी कशमकश की बुनियाद नज़रियाती इख्तलाफ था। मुसलमान इस्लामी नज़रिया हयात पर ईमान रखते हैं जबकि गैर मुस्लिम इस बात पर यकीन नहीं रखते। यही ईमान नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद भी है और यही तहरीक पाकिस्तान का मुहर्रिक भी। तहरीक पाकिस्तान के दौरान हर मुसलमान का एक ही नारा था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। नज़रिया पाकिस्तान का सही मफ़हूम जानने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह का मफ़हूम समझना बहुत ज़रूरी है। यह कलमा तौहीद का बुनियादी जुज़ है जिसके मानी ये हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तमाम इंसानों को सिर्फ अल्लाह के कानून यानी कुरान करीम की पाबंदी करनी चाहिए और अपनी ज़िंदगियों को उसवा-ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ढालना चाहिए। दुनिया में बसने वाले तमाम लोग दो कौमों से ताल्लुक़ रखते हैं, एक अल्लाह के कानून को मानने वाले मिल्लत इस्लामिया और ना मानने वाले मिल्लत कुफ्र। यही दो कौमी नज़रिया है और यही तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद पे बना और इसी की बुनियाद पर पाकिस्तान का हुसूल मुमकिन हुआ। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने बरसग़ीर के मुसलमानों के लिए आज़ाद रियासत के क़याम पर ज़ोर देते हुए फ़रमाया कि इस्लाम के एक तमद्दुनी क़ुव्वत की हैसियत से ज़िंदा रहने के लिए ये ज़रूरी है कि एक मख़सूस इलाके में इसकी मरकज़ियत कायम हो। अल्लामा इक़बाल ने ये बात वाज़ेह कर दी थी कि मुसलमानों की कौमियत की बुनियाद उनका दीन है, वतन, ज़ुबान और नस्ल उनकी कौमियत की बुनियाद नहीं है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुसलमान और दीगर अक़वाम आलम में बुनियादी फ़र्क यह है कि इस्लाम का तसव्वुर कौमियत ना तो वतनी है, ना लिसानी और ना ही नस्ली।
مسلمانوں کی یہ سوچ اور تصور نظریہ پاکستان کی بنیاد بنا۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے ایک موقع پر اسی نظریے کی وضاحت کچھ یوں کی کہ ہم ایک علیحدہ قوم ہیں جن کے پاس اپنا خاص تہذیب و تمدن، زبان، فنون لطیفہ، عدالتی قانون، ضابطۂ اخلاق، رواج، رہن سہن، تاریخ، روایات، رجحانات اور امنگیں موجود ہیں۔ مختصر یہ کہ زندگی اور اس سے متعلق ہم ایک خاص تصور رکھتے ہیں اور بین الاقوامی قوانین کے تمام اصولوں کے مطابق ہم ایک علیحدہ قوم ہیں۔ تعلیم استحکام پاکستان کے لیے اہم کردار ادا کر سکتی ہے اور تعلیم کے ذریعے ہی پاکستانی قوم میں اتحاد و یگانگت اور جذبہ حریت کو برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ ہر ملک اپنی تعلیمی پالیسی کے مقاصد، اپنے نظریہ حیات، وہ بنیادی اصول اور وہ ضوابط جن کے مطابق لوگ اپنی زندگیاں گزارتے ہیں ان کے مطابق طے کرتا ہے۔ پاکستان کی تمام تعلیمی پالیسیوں میں بانی پاکستان قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کو ملحوظ خاطر رکھا گیا اور اسلامی نظریہ حیات کو مقاصد تعلیم کی بنیاد بنایا گیا۔ تمام پالیسیوں کے مقاصد عمومی طور پر یکساں نظر آتے ہیں۔ ان میں طلباء کو اسلامی نظریہ حیات کے ذریعے اصولوں کے مطابق ذمہ دار تعلیم یافتہ شہری بنانا اور انہیں بین الاقوامی اور قومی کردار ادا کرنے کے قابل بنانا۔ تعلیم کا ایک اہم مقصد یہ ہے کہ عمومی ابتدائی تعلیم اور تعلیم بالغاں کے وسیع پروگرام کے تحت کم سے کم مدت میں ناخواندگی کو ختم کیا جائے اور خواتین کی تعلیم بھی پاکستان کے قومی تعلیمی مقاصد کی بنیاد ہے۔ قومی اتحاد اور یکجہتی کو فروغ دینا، فرد اور معاشرے کی نشوونما اور جمہوریت کو فروغ دینا تعلیم کے بنیادی مقاصد میں شامل ہے۔ اس کے ساتھ ہی نصاب اور درسی کتب کو ملکی ضروریات کے مطابق ازسر نو ڈیولپ کرنا اور مرتب کرنا بھی تعلیمی مقاصد ہیں۔ نظریہ پاکستان کا تحفظ اور اسے انفرادی اور قومی زندگی میں لاہ عمل بنانا، صنعتی ترقی اور پاکستان کے قدرتی وسائل سے فائدہ اٹھانے اور خود کفالت کے لیے تربیت یافتہ افرادی قوت کو تیار کرنا، یہ بھی تعلیم کا ایک اہم مقصد ہے۔ اس کے ساتھ ہی طلباء اور اساتذہ کی بہتری کے لیے تربیتی اور فلاحی پروگراموں کو بھی تشکیل دینا، یہ بھی تعلیم کے بنیادی مقاصد ہیں۔ اگر ہم تعلیمی پالیسی 1998-2010 کے مطابق درج ذیل تعلیمی مقاصد کو دیکھتے ہیں تو ان میں نصاب کو قرآن اور اسلامی تعلیمات کے مطابق ڈھالنا، رسمی اور غیر رسمی تعلیم کے ذریعے ابتدائی تعلیم کو عام کرنا اور ڈراپ آؤٹ ریٹ کی شرح کو کم کرنا یا ترک مدرسہ کی شرح میں نمایاں کمی لے کر آنا ہے۔ ہر بچے کو یکساں تعلیم کے مواقع دینا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ایسے تمام بچے اور بچیاں جو ثانوی تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہوں انہیں اسکولوں تک پہنچانے کے احکامات کو یقینی بنانا، تدوین نصاب کے بارے میں اس عمل کو مسلسل جاری رکھنا، فنی تعلیم پہ غور کرنا، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور کمپیوٹر کو کمرہ جماعت کی تک لے کر جانا، دوران ملازمت اساتذہ کے لیے تربیت کا اہتمام کرنا، یہ سب تعلیم کے مقاصد ہیں۔ اگر ہم پہلی تعلیمی کانفرنس 1947 کو دیکھتے ہیں تو 14 اگست سن 1947 کے بعد پاکستان ایک خود مختار اسلامی ریاست کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ پاکستان کے قیام کا مقصد بر صغیر کی تقسیم نہ تھا بلکہ مذہبی، معاشرتی اور تعلیمی لحاظ سے مسلمان قوم کی تشکیل تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ قیام پاکستان سے پہلے یہ تمام علاقہ برطانوی حکومت کے ماتحت تھا۔ برطانوی حکومت کی تمام پالیسیاں ایک غلام قوم کے لیے تھیں اور برطانوی نظام تعلیم نے ہمارے تعلیم یافتہ افراد میں احساس کمتری اس حد تک پیدا کر دیا کہ ہمیں انگریز حاکموں کی ہر وہ ادا بھلی لگنے لگی جو اس نظام تعلیم سے غلامانہ ذہنیت کو جنم دیتی تھی، اور اس طرح مسلمان اپنی ثقافت، اپنے مذہب اور اپنی بہت ساری اقدار و روایات سے دور ہو گئے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کو برطانوی نظام تعلیم میں پائی جانے والی خرابیوں کا پوری طرح احساس تھا، اسی لیے آپ نے 11 اکتوبر 1947 کو
پاکستان میں اسلامی نظام تعلیم کو رائج کرنے کے لیے اپنے خیالات کا اظہار کچھ یوں کیا کہ پاکستان جس کے لیے ہم نے پچھلے 10 سال سے کوشش کی ہے، خدا کا شکر ہے کہ ایک مسلمہ حقیقت بن گیا، لیکن ایک نئی مملکت کا قیام ہی ہمارے مقاصد کے حصول کا ذریعہ ہے۔ خیال یہ تھا کہ ہم ایک ایسی مملکت کے مالک ہوں جہاں ہم اپنی روایات اور تمدن کے مطابق زندگیاں گزار سکیں، جہاں اسلام کے عدل و مساوات کو بنیادی حیثیت حاصل ہو۔ پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے اور اس کا تقاضا ہے کہ اس کا نظام تعلیم بھی اسی عقیدے کے پیش نظر استوار کیا جائے۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد ہی ایک نئی مملکت کو بہت سارے مسائل کا سامنا تھا، جیسے کہ ہم بہت ڈیٹیل میں بھی ہم نے پہلے پڑھا کہ اس میں مہاجرین کی آباد کاری، پاکستان کو دفاع کے بہت سارے مسائل تھے، کشمیر کا مسئلہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا جو حکومت کے چلانے کے لیے اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اور حکومت کے لیے مادی وسائل کی چونکہ بہت زیادہ کمی تھی، لیکن ان تمام مسائل کے باوجود بھی بابائے قوم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اس مشکل مرحلے میں بھی تعلیم کو اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا اور پہلی تعلیمی کانفرنس کا انعقاد کیا۔ پہلی تعلیمی کانفرنس 27 نومبر 1947 کو کراچی میں شروع ہوئی اور 1 دسمبر سن 1947 تک جاری رہی۔ اس کانفرنس کے انعقاد میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ذاتی دلچسپی کا اظہار کیا، لیکن بہت ساری ناگزیر وجوہات کی بنا پر وہ شرکت نہ کر سکے۔ ان کا پیغام افتتاحی اجلاس میں پڑھ کے سنایا گیا، جس کے نکات کچھ اس طرح سے تھے کہ ہمیں بحیثیت ایک آزاد اور اسلامی نظریت کی حامل قوم کے اپنے نظام تعلیم کو اپنی تاریخ، ثقافت اور زمانے کے بدلتے ہوئے حالات کے مطابق ڈھالنا چاہیے۔ دنیا میں وقوع پذیر ہونے والی تعلیمی ترقیوں پر نظر رکھنا یہ بھی ہمارا مقصد ہے۔ تعلیم صرف کتابی اور نظری علوم کے حصول کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ عملی، سائنسی اور فنی علوم پر بھی توجہ دینے کا نام ہے۔ تعلیم کے ذریعے اپنی نئی نسل کے کردار کی اس انداز میں تربیت کرنا کہ ان میں عزت نفس، دیانت داری، احساس ذمہ داری، ایثار و قربانی اور قومی خدمت کا جذبہ پیدا ہو۔ تعلیم کے ذریعے زندگی کے تمام شعبوں میں ماہر اور تربیت یافتہ افراد کو آگے لانا اور پاکستان کی ترقی کا حصہ بنانا، یہ تعلیم کے بنیادی نکات ہیں جن پر قائد اعظم محمد علی جناح نے زور دیا۔ اس تعلیمی کانفرنس سے اس وقت کے وزیر تعلیم فضل الرحمن نے اپنے صدارتی خطبے میں یوں کہا کہ وہ تعلیم میں روحانی عنصر کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ اگر اس عنصر کو نظر انداز کر دیا جائے تو اس کے خطرناک اور تباہ کن نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ جدید تعلیم کا یہ المیہ ہے کہ دو عظیم جنگوں کی صورت میں ہمارے سامنے آیا۔ ان جنگوں اور وسیع سائنسی ایجادات نے ہمیں یہ سبق دیا کہ اگر سائنسی ترقی کے ساتھ ساتھ انسانی اخلاق اور روحانیت کی ترقی کو فراموش کر دیا جائے تو نسل انسانی تباہی کی طرف جاتی ہے۔ کہ صرف جو سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی ہے وہ کوئی ترقی نہیں ہے، جب تک آپ کسی فرد کی اخلاقی، روحانی اور اس کی سماجی تربیت پر زور نہیں دیتے، یہ ترقی ادھوری رہتی ہے۔ جمہوریت اور شہریت کی تربیت کے سلسلے میں آپ نے فرمایا کہ ہر شہری کے لیے اپنے حقوق و فرائض کو جاننا بہت ضروری ہے۔ کسی ایسے شخص کو ووٹ کے استعمال کا حق دینا جسے شہری کے حقوق و فرائض کا علم نہ ہو، ایسے ہی ہے کہ جیسے بچے کے ہاتھ میں بارود دے دیا جائے۔ ووٹ کا غلط استعمال بدعنوانی اور سیاسی عدم استحکام کو جنم دیتا ہے۔ تعلیم کے لیے ضروری ہے کہ وہ جمہوریت کے چلانے کے لیے لوگوں میں احتساب کی قوت پیدا کرے۔ احتساب کی قوت سے مراد یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے عمل کا جواب دہ ہے۔ قومی اتحاد استحکام کو بھی واضح کرنا، صوبائی عصبیت کے خطرات سے آگاہ کرنا، اور یہ اس کانفرنس میں کہا گیا کہ بدقسمتی سے ہمارے عوام پنجابی، سندھی، بلوچی، بنگالی اور پٹھان ہونے پہ فخر کرتے ہیں، اور یہ بات ہمارے لیے افسوسناک ہے کہ ہم تعلیم کے ذریعے اس تعصب کو ختم کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ یہ تعصبات پاکستان کے لیے تباہ کن ہیں
हमें सिर्फ अपने पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र करना चाहिए। वज़ीर तालीम की तकरीर के बाद इस कॉन्फ्रेंस के शुरका को 10 सब कमेटियों में तकसीम किया गया। इन कमेटियों के ज़िम्मे तालीम के मुख्तलिफ शोबों की तरक्की का जायज़ा लेना और उनको बेहतर बनाने के लिए सिफारशात करना था। इन कमेटियों की रिपोर्टों की बुनियाद पर सिफारशात मुरतब की गई जो कि दर्ज झैल थी। नज़रिया पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़। कौमी नज़रिया निज़ाम तालीम की असास होता है। पाकिस्तान के क़याम की बुनियाद इस्लाम और दो कौमी नज़रिया है। इसीलिए इस कॉन्फ्रेंस में ये सिफारिश की गई कि नज़रिया पाकिस्तान तालीम की असास हो, क्योंकि इसके बग़ैर इस नज़रियाती मुमलिकत की बुनियादें मुस्तहकम नहीं हो सकती। इस कॉन्फ्रेंस ने मुल्क में हमागीर, लाज़मी और मुफ्त इब्तदाई तालीम का इंतज़ाम करने की भी सिफारिश की और ये कहा कि मुल्क में नाखानगी, पसमानदगी और जहालत के ख़ात्मे के लिए हमागीर, लाज़मी और मुफ्त इब्तदाई तालीम का बंदोबस्त नहायत ज़रूरी है। इब्तदाई तालीम से मुतल्लिका कमेटी ने सिफारिश की कि इब्तदाई तालीम की मुद्दत 5 साल हो, जिसे बाद में बढ़ाकर 8 साल कर दिया जाए। इब्तदाई तालीम के इदारों के असातिज़ा के लिए मुख्तसर मुद्दत के तरबीती कोर्सेज़ का भी एहतमाम किया जाए। तालीम बालिग़ा पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला है और ऐसे बहुत से अफराद हैं जो कि पढ़ना लिखना नहीं जानते। ऐसे नाख़वानदा अफराद मुल्क की तरक्की में बहुत बड़ी रुकावट है और मुल्क से मुकम्मल तौर पर जहालत और नाख़वानगी के ख़ात्मे के लिए तालीम बालिग़ा के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स को शुरू करने की सिफारिश की गई। इस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया कि शहरियों को अपने हुकूक व फ़राइज़ से आगे ही जमहूरी उनका बुनियादी हक भी है और ये उनकी ज़िम्मेदारी भी है। पहली तालीमी कॉन्फ्रेंस में सिफारिश की गई कि सूबों में प्राइमरी सतह तक नज़रिया तालीम सूबाई ज़ुबानें हो सकती हैं, लेकिन पूरे मुल्क में उर्दू को ही कौमी ज़ुबान की हैसियत से लाज़मी मज़मून के तौर पर पढ़ाया जाएगा। अंग्रेज़ी के मुतालिक इस कॉन्फ्रेंस में ये सिफारिश पेश की गई कि अंग्रेज़ी ज़ुबान को रफ्ता रफ्ता बतौर ज़रिया तालीम ख़त्म कर दिया जाए और आला तालीम भी कौमी ज़ुबान में ही दी जाए। तालीमी निस्वां पर इस कॉन्फ्रेंस में बहुत ज़ोर दिया गया और ख़वातीन की शरह ख़वानगी मर्दों से बहुत कम है। देहात में ख़वातीन की तालीम ना होने के बराबर थी। कॉन्फ्रेंस में तालीमी निस्वां को ये अहमियत दी गई और इस मसले के हल के लिए एक ख़ास कमेटी भी तश्कील दी गई। 1947 की तालीमी कॉन्फ्रेंस में साइंसी और फ़नी तालीम पर ख़ुसूसी तवज्जो देने के लिए सिफारिश की गई और ये तय पाया कि साइंटिफिक इंडस्ट्री रिसर्च काउंसिल का क़याम अमल में लाया जाए, जो कि मुल्क में साइंसी और फ़नी तालीम के मकासद को तय करने में बुनियादी किरदार अदा करे। तालीमी कॉन्फ्रेंस में तरबियत असातिज़ा के सिलसिले में सिफारिश की गई कि इब्तदाई तालीम के लिए जितने असातिज़ा की ज़रूरत है उसका अंदाज़ा लगाया जाए और फिर उनकी तरबियत का बंदोबस्त किया जाए। 1947 की कॉन्फ्रेंस एक मुकम्मल तालीमी पॉलिसी तो ना दे सकी, लेकिन आइंदा आने वाली तालीमी पॉलिसियों के लिए बुनियाद बनी। तालीमी कॉन्फ्रेंस की सिफारशात पर अमल दरामद के लिए सन 1951 में 6 साला मनसूबा बनाया गया। नए तालीमी इदारे खोलने और तालीमी तरक्की के लिए नए प्रोग्रामों के लिए अखराजात का जो अंदाज़ा लगाया गया था, बहुत सारे वसाइल और उस वक्त के हालात जो थे वो इन अखराजात के मुतहम्मिल नहीं थे, इसलिए बहुत सारे मंसूबे पाए तकमील को नहीं पहुँच सके। This is first cabinet 1947 along with Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, and this is the picture of first education minister Mr. Fazlur Rahman, first education minister of Pakistan, who addressed in the first education conference 1947. Thank you.